मेरा वीर सारियां परेशानियां दा हल दरूद पाक दे अंदर है। कसरत दे नाल मेरे पैगंबर ते दरूद पढ़िया कर। मैं अपनियां हाजात ते अपनियां जरूरियात अल्लाह दे सामने रखा गई नहीं। सोनिया तुहाडे ते दरूद पढ़दा रवांगा, तुहाडे ते सलाम भेजदा रवांगा। भेजा तेरे ते दरूद ते सलाम सोने आया बन के तू रब दा इनाम सोने आया बन के तू रब दा इनाम सोने भेजा तेरे ते दरूद ते सलाम सोने जन्नत नालो वद दीद तेरी सोने। शाह साहब दे खिताब तो कबल मुख्तसर वक्त वास्ते हजरत मौलाना हाफिज उमर फारूक शाकिर साहब हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। वअन जाबिरिन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्ना मिन अहब्बिकुम इलैया व अक़रबिकुम मिन्नी मजलिसन यौमल क़ियामा अहासिनकुम अख़लाक़ा व इन्ना अबग़ज़कुम इलैया व अबअदकुम मिन्नी मजलिसन यौमल क़ियामा अस्सरसारून वल मुतशद्दिक़ून वल मुतफ़य्यिक़ून। क़ुलना या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़द अलिमना अस्सरसारून वल मुतशद्दिक़ून फमल मुतफ़य्यिक़ून क़ाल अल मुतकब्बिरून औ कमा क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हज़रात गिरामी, आज दी ए अजीम शान कॉन्फ्रेंस शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे अजीम उन्वान ते इनकाद पजीर जो के सदका जारिया है। मोहतरम जनाब इसहाक रेहान साहब रहमतुल्लाह अलैह दा और अज जदों उन्हां दे बेटे ने तिलावत कीती तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी हदीस याद आ रही सी। एक बंदा दुनिया तो चला जांदा है, अचानक उसदा जन्नत दे अंदर दर्जा बुलंद हुंदा है। मालिक अगे अर्ज करदा है या अल्लाह जदों दा मैं तेरी जन्नत अंदर आया मैं कोई नेक अमल नहीं कीता, ए मेरा दर्जा किवें बुलंद हो गया। फरमाया मेरे बंदे तेरा ओ बेटा जिन्हों कुरान दी तालीम दे करके दुनिया ते छोड़ करके आया सी, अज उन्हें कुरान दियां तिलावतां भी कीतियां ने, तेरे हक अंदर दुआवां भी कीतियां ने। दुआ तेरे बेटे ने तेरे वास्ते दुनिया अंदर कीती है, दर्जा तेरा सी जन्नत अंदर बुलंद कर छड़िया है। दुआ करो अल्लाह ताला इस बच्चे नू अपने वालिद मोहतरम वास्ते सदका जारिया बनाए। उच्ची कहो आमीन। और जिन अहबाब दा मोहतरम मौलाना अब्दुल्ला साजिद साहब हाफिज़हुल्लाह ताला ने जिक्र कीता, भाई अब्दुल रज़ाक साहब और मलिक अब्दुल रशीद साहब जो कि इस मस्जिद दी नहीं बल्कि पूरे इलाके दी पूरी जमात दी रौनक होया करदे सी, अज उन्हां दी कमी बड़ी महसूस हो रही है। दुआ करो अल्लाह पाक उन्होंने भी जन्नतुल फिरदौस अंदर आला मुकाम अता फरमाए। और साडे बुजुर्ग जड़े पगड़ी बन के स्टेज दी जीनत ने, दुआ करो अल्लाह पाक इन्हां नू सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। उच्ची कहो आमीन। जी जी अल्लाह ताला रहम फरमान। तुहाडी कॉन्फ्रेंस तो बाद
کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور ہو جائے کردا ہے۔ مینوں ابھی یاد ہے، ہنسنے والی بات نہیں، بڑی ہی پریشان کن بات ہے۔ مینوں ابھی یاد ہے، اس جگہ تے بیٹھے استاد محترم خطاب کر رہے سی اور موضوع سی دیدار مصطفیٰ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا دیدار دا شوق اور آپ دی ملاقات۔ اور اس جگہ تے میرے نال بیٹھے محترم حاجی اسحاق ریحان صاحب رحمت اللہ علیہ زارو کتار رو رہے سی، اور او انہاں دی زندگی دا آخری اس مسجد اندر جلسہ سی۔ میں دعا کرنا کہ انہاں موضوع سنیا کہ نبی پاک دا دیدار کیویں ہوئے گا۔ دعا کرو اللہ پاک جنت الفردوس دے اندر انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین دا ساتھ نصیب فرمائے۔ اور ساڈے محترم جناب محترم طارق ریحان صاحب، انہاں نے انہاں محبتاں نو کم نہیں ہون دیتا۔ محترم حاجی اسحاق ریحان صاحب رحمت اللہ علیہ دیا یاداں انہاں دیا محبتاں نو کٹن نہیں دیتا۔ دعا کرو اللہ تعالی اے محبت اپنے عرش عظیم دے سائے دا سبب بنا۔ حضرات میں جڑی بات بیان کرنی چاہنا بڑے اختصار نال عرض کرانگا، لیکن اس دے اندر ایک پیغام ہوئے گا کہ ہر بندے دی خواہش ہے کہ مرن تو بعد اللہ پاک نبی پاک دی ملاقات عطا کر دے، اللہ پاک نبی پاک دا ساتھ عطا کر دے۔ اور صحابہ کرام جنہ زندگیاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے نال گزاریاں، انہاں دی بھی ایک خواہش ہوندی سی۔ ایک صحابی نے بڑے پریشان ہو کر کے حضور دے کول حاضر ہوئے۔ آقا نے فرمایا میرے صحابی بڑے پریشان نظر آ رہے جے۔ آقا محبوب جی میں گھر اندر جانا جی نہیں لگدا، واپس آنا تواڈے چہرے دا دیدار کرنا وا، اللہ پاک میرے دل نو سکون عطا کر دیندے نے۔ لیکن اج کی ہویا، ذکرت موتی و موتک، میں اپنی موت نو بھی یاد کیتا، تواڈی جڑی اللہ پاک نال ملاقات ہونی ہے اس نو بھی یاد کیتا۔ اللہ دے رسول میں سوچدا بڑی دور چلا گیا۔ قیامت والے دن تواڈا اچا مقام ہوئے گا، تسی حوض کوثر تے ہوو گے، تواڈا مقام محمود ہوئے گا۔ سونیا جنت دے اندر بھی تواڈا بڑا بلند مقام ہوئے گا، لیکن سونیا اس جنت اندر جی نہیں لگنا جس جنت دے اندر کملی والے دا دیدار نہیں ہوئے گا۔ نبی علیہ السلام ابھی خاموش نے، اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل کر دیتا۔ توجہ فرمانا، میرے رب کریم نے قرآن مجید اندر اعلان فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رفیقا۔ فرمایا میرے پیغمبر اعلان کر دے جیڑا بندہ اللہ پاک دی اطاعت کرے اور میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی اطاعت کرے، کل قیامت دا دن ہوئے گا اللہ پاک انبیاء علیہ السلام دا صدیقین دا ساتھ عطا کر دین گے، شہداء دا ساتھ عطا کر دین گے، صالحین دا ساتھ عطا کر دین گے۔ سونیا تواڈا پروانہ کر دے اندر گیا، جا کر کے اپنی موت والا ویلا یاد کیتا، تواڈی موت پاک دا ویلا یاد کیتا۔ انہیں آکھیا کل قیامت والے دن کی بنے گا؟ میرے محبوب جی اپنے پروانے نو کہہ دیو پریشان ہون دی لوڑ نہیں ہے، غم کرن دی ضرورت نہیں ہے، اللہ دی اطاعت کر، او دے رسول دی اطاعت کر۔ تو کہنا نبی پاک دا ساتھ کیویں ملے گا؟ سچیاں محبتاں کر، اللہ
صرف نبی پاک دا نہیں بلکہ اللہ 1.25 لاکھ نبیاں دا ساتھ عطا کر دین گے فرمایا 1.25 لاکھ نبیاں دا ساتھ مل جائے گا حضرات گرامی اگر چاہندے جے قیامت والے دن حضور دے نال ملاقاتاں ہو جان اللہ پاک دی اطاعت کیجئے نبی پاک دی اطاعت کیجئے دوسرا عمل میں جڑا بیان کرنا چاہنا نبی علیہ السلام حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیاں ڈیوٹیاں لگا دیندے نے معاذ جاؤ یمن دے اندر جا کر کے اللہ دے دین دی تبلیغ کرو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے پیغمبر الوداع کرن واسطے مدینہ منورہ تو باہر جام دینے صحابہ کرام بھی میرے پیغمبر دے نال نے آقا فرمان دینے میرے صحابہ تسی واپس مڑ جاؤ میں معاذ نو آپ اکیلا الوداع کر کے آوان گا صحابہ کرام واپس مڑ جام دینے ایک معاذ نے دوجہ میرے پیغمبر نے صلی اللہ علیہ وسلم آقا نصیحتاں کر دے جا رہے نے آقا وسیعتاں کر دے جا رہے نے معاذ نو اللہ پاک دے دین دی تبلیغ دے متعلق اہم باتاں دس دے جا رہے نے حضرات گرامی دیکھو عالم دین دی شان دیکھو طالب علم دا مقام میرے نبی آپ الوداع کرن جام دینے علماء نال پیار کیجئے علماء دے نال محبت کیجئے علماء دے نال جڑ جائیے مت گلے کیتے کرو مت شکوے کیتے کرو مت علماء کرام دے بارے باتاں کیتیا کرو میں بڑے بڑے لوکاں نو ویکھے آئے جنہ علماء کرام دی عزت نہیں کیتی توہین کیتی ہے اللہ نے آسمان دیاں بلندیاں تو زمین دیاں پستیاں تے ملا دیتا ہے بڑے بڑے ایسے لوگ نے جنہ علماء دے نال پیار کیتا علماء دے نال محبتاں کیتیاں حتیٰ کہ طلباء نال پیار کیتا اللہ نے زمین دیاں پستیاں تو اٹھا کے آسمان دیاں بلندیاں تے پچا دیتا ہے دیکھئے عالم دین دی شان میرے پیغمبر آپ الوداع کرن واسطے جا رہے نے جدو حضرت معاذ فرمان دینے مدینے دے در و دیوار نظر آنے بند ہو گئے نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لے معاذ اللہ دے حوالے تیریاں تے میریاں جدائیاں ہو رہی نے جا یمن دے اندر جا کر کے اللہ دے دین دی تبلیغ کر نال معاذ سن لے جدو تو دوبارہ مدینے آئے گا تیرا میری مسجد دے اندروں گزر ہوئے گا صرف مسجد دے اندروں گزر نہیں ہوئے گا بلکہ تیرا میرے محمد دی قبر کو بھی گزر ہوئے گا صلی اللہ علیہ وسلم معاذ ملاقات آخری نے دوبارہ دیدار نہیں ہوئے گا دوبارہ زیارتہ نہیں ہون گیا دوبارہ دنیا تے تیریاں میریاں ملاقاتہ نہیں ہون گیا حضرت معاذ نے رونا شروع کر دیتا حضرت معاذ دیا کان دے اندروں آنسو جاری نے ایک تے یمن دا دور دا سفر نظر آ رہے ہیں دوجا کملی والے دیا جدائیاں نظر آ رہی نے حضرات گرامی حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ نو رو رہے نے یہ تے آج دا مسلمان ہے جس دن فاطمہ دیا کان دے اندروں آنسو نے جس دن میری امی جان عائشہ صدیقہ روندیاں نظر آم دیا نے جس دن حضرت عمر نے تلوار نکال لی جس دن صدیق میرے پیغمبر دی امت نو دلا سے دے رہے نے جس دن میرے پیغمبر دے انس تے بلال رون دے نے جس دن مدینے دے اندر اندھیرا چھا گیا ہے آج دا مسلمان مٹھائیاں ونڈدا نظر آمدا ہے آج دا مسلمان کیک کٹدا نظر آمدا ہے آج دا مسلمان میرے پیغمبر دے روزے دی شبی بنا کے 12 نو زیارت کر کے 13 نو توڑ دا نظر آمدا ہے نانا میرا ویر صحابہ تے میرے پیغمبر دی جدائی دا سن کر کے رو پیا کر دے سی حضرت معاذ نے جدو رونا شروع کر دیتا میرے پیغمبر فرمان دے معاذ رونا میں تینوں ایک حدیث سنانا وا اگر چاہنا کہ کل قیامت والے دن تیریاں میریاں ملاقاتاں ہو جان معاذ ایک عمل ساری زندگی واسطے پلے بن لے اے عمل صرف معاذ واسطے نہیں ہے بلکہ حضور دی
सारी उम्मत वास्ते वे। आका फरमांदे ने इन्ना औलन नासी बी यौमल क़ियामती अल मुत्तक़ून मन कानो ऐसु कानो। आका फरमांदे ने मुआज़ क़ियामत वाले दिन जड़े सारे दे सारे मेरे मुहम्मद दे करीब होणगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्हां दी निशानी की होएगी अल मुत्तक़ून, अल्लाह पाक दे कोलों डरन वाले होणगे, तकवा इख्तियार करन वाले होणगे। अल्लाह दा डर उन्हां दे दिल अंदर होएगा। आका फरमांदे मन कानू ओ कोई भी होए, गोरा होए काला होए, बड़ा होए छोटा होए, अरबी होए अजमी होए, हईसु कानू जिथे दा रहन वाला होए, सऊदी अरब दा रहन वाला होए, पाकिस्तानी होए, हिंदुस्तानी होए, अमरीका दा होए या अफ्रीका दा होए, किसे भी रंग ते किसे भी नस्ल दा क्यों ना होए, फरमाया जिंदे दिल दे अंदर अल्लाह पाक दा डर पैदा हो जाएगा। कल क़यामत वाला दिन होएगा, अल्लाह उन्दी मुहम्मद दे नाल मुलाकात करा देवेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दो बातां बयान हो गई, अल्लाह दी तात और रसूल दी तात, और दूसरी बात तकवा इख्तियार करना है। हज़रात गिरामी दो बातां और करके बात नू खत्म करने आओ। मैं जड़ी हदीस बयान कीती है, आका फरमांदे ने इन्ना मिन अहब्बिकुम इलैया व अक़रबिकुम मिन्नी मजलिसन यौमल क़ियामती अहासिनकुम अख़लाक़ा। फरमा लोगो क़यामत वाले दिन मेरे सब तो महबूब तरीन जड़े लोग होंगे, और जिन्ना दी अल्लाह पाक नशिस्त मेरे मुहम्मद दे मिंबर दे नाल बनाएगा, उन्ना दी कुर्सी मेरे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी कुर्सी दे नाल होएगी। व अक़रबिकुम मिन्नी मजलिसन मेरे करीब हो करके बैठन वाले होंगे क़यामत वाले दिन। आका फरमाते ने उन्ना दी निशानी की है अहासिनकुम अख़लाक़ा, उन्ना दा अखलाक चंगा होएगा, उन्ना दियां अदा चंगियां होनगियां, उन्ना दा किरदार चंगा होएगा। मेरे भाई इनामुल हक फरूकी हाफिज़हुल्लाह ताला ने अखलाक के मुस्तफा ते बड़ियां प्यारियां बातां कीतियां ने। मैं जड़ा पैगाम देना चाहना, एक दावते फिक्र देना चाहना, हर बंदा अपने अखलाक नू देखे क्या तेरा अखलाक इंज दे के कल क़यामत वाले दिन हजूर ते तेनू करीब कर देवेगा, या तेरा अखलाक इंज दे के हजूर तो दूर कर देवेगा। अज साडे नाल सक्का भरा सलाम लै करके राजी नहीं हो, अज साडे नाल कोई जनाब मुलाकात करके राजी नहीं हो। हर बंदा दूसरे दे शर दे कोलों बचन दियां कोशिशां करदा है। लोकां ने लिख के लाया होया है बेगानियां दी मैनू परवाह नहीं हो, मैनू ते अपने कोलों खतरा है। मुसलमान हो करके निक्कियां निक्कियां बातां तो लड़ पैने आओ, मैं रिश्ता मंगिया ते फलाने ने दिता नहीं हो, उनदे नाल मैं बोलना नहीं, उनदे नाल मैं कलाम नहीं करना हो। खबरदार मेरे जनाजे अंदर आए, खबरदार मेरी चारपाई नू उठाए, अगर मेरी चारपाई नू उठाया ते मैं उठ के गल पै जावांगा। खबरदार मेरे कोल आए हो, खबरदार मेरी मरण तो बाद भी मेरी कबर ते आ करके खड़ा होए ना। ना मेरा वीर इंज दियां गल्लां ना करया कर, सोना अखलाक बनाओ। मेरे पैगंबर दी आमद दा मकसद ये वे। आका फरमांदे ने लोगो अल्लाह पाक ने मैनू मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छे अखलाक दी तकमील वास्ते भेजे आओ। हजूर दे आम तो पहले भी निक्कियां निक्कियां गल्लां तो लड़ाइयां हो, कहीं पानी पीने पिलाने पे झगड़ा हो, कहीं घोड़ा आगे दुड़ाने पे झगड़ा हो। यूं ही चलती रहती थी तकरार उनमें, यूं ही चलती रहती थी तलवार उनमें। आज तुसी नहीं वेखदे हो जिला कसूर दे अंदर 30 रुपइया तो लड़ाई हुंदी है, दो नौजवान कतल हो जाते ने, और जड़े कतल करने वाले ने एक ही हफ्ते अंदर 2 और पुलिस मुकाबले अंदर कतल हो जाते ने। ओ मेरे भाइयों लड़ाइयां 30 रुपइया तो नहीं हुंदियां, लड़ाइयां रिश्ते लैन देन दे इनकार तो नहीं हुंदियां। 5 मरलियां तो लड़ते जे, 5-5 करोड़ के साथ ला देंदे जे। लड़ाइयां 5 मरलियां तो नहीं हुंदियां, लड़ाइयां सिर्फ 2 जुमलियां दी वजह तो हुंदियां ने। तुहानू मेरी सारी तकरीर भुल जाए, लेकिन आ 2 जुमले ना भुलिया जे। पहला जुमला बंदा कहंदा तू मैनू जानदा ही नहीं है, दूजा बंदा कहंदा तैनू मेरा
पता ही नहीं है। लो जी इथों लड़ाई हो जाती है, इथों झगड़ा हो जाता है, पहले गाली ते फिर गोली, फिर अगे लड़ाइयां ते झगड़े हो, हत्ता के मामला बढ़दा बढ़दा हो, कितने दे कितने जनाब इलाके तबाह हो जाते ने, कितने खानदान बर्बाद हो जाते ने, जेलां भरियां होईयां ने। एक कहंदा तू मैनू जानदा ही नहीं, दूजा कहंदा तैनू मेरा पता नहीं। मेरा वीर ये दो जुमले अपनी जिंदगी दे अंदर निकाल करके हमेशा वास्ते दफन करके ऊपर मट्टी डाल दे। इंज दा अखलाक अपना ले, गैर मुस्लिम भी तेरे वाल वेख के कलमा पढ़न ते मजबूर हो जाए। आके उम्मती इतनी शान वाला है, इन्ना दे पैगंबर जनाबे मुहम्मद दे मुकाम दा आलम की होएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बात दूर ना चली जाए, आका ने फरमाया चंगे अखलाक वाला मेरे करीब होएगा। सोने तुहाडे तो दूर कौन होणगे? आका फरमांदे असर सारून, ज्यादा बकवास करन वाले, फजूल गल्ला करन वाले, लायानी बातां करन वाले, जिस कलाम दा मकसद कोई नहीं, इंज दे जुमले बोलन वाले, वल मुतशद्दिकून, मुंह टेढ़ा कर करके दूजे दे सामने अपना रोब बनान वाले। पर मैं कल क़यामत वाला दिन होएगा, मेरे तो दूर हो जाएंगे। आका फरमांदे तीसरे नंबर ते वल मुतफ़य्यिकून, सहाबा फरमांदे सोनिया मुतफ़य्यिकून कौन ने? आका फरमांदे ने अल मुतकब्बिरून, जेड़ा बंदा तकब्बर करने वाला है कल क़यामत वाले दिन मेरे मुहम्मद तो दूर होएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरा वीर कदी भी आकड़ के ना चले कर, कपड़ा ते शलवार टकने तो नीचे गिरा करके ना चले कर, कदी भी किसे नु हकीर ना जाने कर, कदी भी किसे नु माड़ा समझ करके ओनू ठुकराया ना कर, कदी भी जनाब अपनी दौलत ते मान ना करया कर, अपनी शोहरत ते मान ना करया कर। ओ वेला याद करया कर जिम जदों सी मां दे पेट अंदर, दस कौन सी रोजियां पहुंचान वाला, अज हो गया जवान ते आख नावे, मैं वहां बहादुर कमान वाला, पर ना करमान रहमान थी रो डरदा, किते वेला ना आ जाए मंग खान वाला। आका फरमांदे तकब्बर करन वाला मेरे तो दूर होएगा, चंगे अखलाक वाला मेरे मुहम्मद दे करीब होएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चौथी और आखिरी बात बयान करके बात नु खत्म करना। आका फरमांदे ने इन्ना औलन नासी बी यौमल क़ियामती, फरमाया क़यामत वाले दिन मेरे सारे तो करीब कौन होंगे? फरमाया जेड़ा जिन्ना दरूद ज्यादा पड़ेगा, जिन्ना दरूद कसरत नाल पड़ेगा, उतना अल्लाह पाक ओनू क़यामत वाले दिन मेरे मुहम्मद दे करीब कर देवेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उतना ही मेरे नेड़े होएगा। मेरा वीर अज हर बंदा परेशान है, कोई घरेलू परेशानी दे अंदर मुब्तला है, कोई कारोबार दी वजह तो परेशान है, कोई औलाद ना होने दी वजह तो परेशान है, किसी को औलाद ते ना फरमान है ता परेशान है, कोई बच्चे ते बच्चियां दे रिश्तियां दी वजह तो परेशान है, कईयां दे रिश्ते चंगे हो गए ने ओ ते खुश ने, लेकिन कई बच्चियां अपने घर अंदर आबाद नहीं हुंदियां, उन्हां दे वालिदैन परेशान ने। मेरा वीर सारियां परेशानियां दा हल दरूदे पाक दे अंदर है, कसरत दे नाल मेरे पैगंबर ते दरूद पढ़िया कर। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे कोल सहाबी आंदे ने, आंदे सोनिया मैं दुआ मंगना वा, दुआ दे चार हिस्से करां, तुहाडे ते किन्ना दरूद पढ़ां? आका फरमांदे ने कसरत दे नाल दरूद पढ़। कहन लगा महबूब जी एक हिस्सा दरूद पढ़ांगा, तीन हिस्से दुआवां करांगा। आका फरमांदे ने दरूद ज्यादा कर ले। कहन लगा अद्धा दरूद पढ़ांगा, अद्धियां दुआवां करांगा। आका फरमांदे दरूद ज्यादा कर ले। कहन लगा तीन हिस्से दरूद पढ़ांगा, एक हिस्सा दुआ करांगा। आका फरमांदे ने दरूद और ज्यादा कर ले। ये मेरे पैगंबर नु अर्जा करन लगा, अल्लाह दे रसूल मैं जितनी देर दुआ करनी होई मैं अपनी हाजात ते अपनी जरूरियात अल्लाह दे सामने रखांगा ही नहीं। सोनिया तुहाडे ते दरूद पढ़दा रवांगा, तुहाडे ते सलाम भेजदा
دیکھتا رہواں گا۔ آقا فرماندے نے اذن تکفا امک ویغفر ذنبک، اللہ دے بندے اگر تو ہر ویلے درود ہی پڑھدا رہے اللہ تیریاں ساریاں پریشانیاں دور کر دین گے، اللہ تیرے سارے گناہاں نو معاف فرما دین گے۔ حضرات گرامی فیصلہ آباد دے اندر قاری عبدالحفیظ فیصلہ آبادی رحمہ اللہ دی یاد آگی فرمایا کر دے سی بے جا تیرے تے درود تے سلام سونیا، بے جا تیرے تے درود تے سلام سونیا، آیا بن کے تو رب دا انعام سونیا، آیا بن کے تو رب دا انعام سونیا، بے جا تیرے تے درود تے سلام سونیا، جنت نالو ود دید تیری سونیا، جنت نالو ود دید تیری سونیا، ساری دنیا بن گئی مرید تیری سونیا، عمر تیرا ادنا غلام سونیا، بھیجاں تیرے تے درود تے سلام سونیا۔ فرمایا درود تو پڑھیں گا اللہ قیامت والے دن محمد دے قریب کر دیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ احسان محترم جناب مولانا عمر فاروق شاکر صاحب